रेडी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आप यहाँ पे आए, क्योंकि आज का दिन बड़ा तारीख़ी दिन है। आज का दिन पाकिस्तान की इंतखाबी सियासत और तरीक़ाकार को बदलने का एक अहम दिन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हमारे मंशूर में जो एक हमारा वादा था कि हम इलेक्शंस को शफाफ बनाने के लिए, इलेक्शंस को बाएतमाद बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे। और मुझे खुशी है कि जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो पूरा इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, जिसमें के कानून साजी, जिसमें के आई वोटिंग, अपने हमारे जो पाकिस्तान से बाहर मुकीम पाकिस्तानी हैं उनको वोटिंग का हक, और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन मुझे इस लिहाज से खुशी है कि मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने अपनी सरपरस्ती में एक ऐसी मशीन तैयार करवाई जो कि इलेक्शन कमीशन के जितने भी उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं एक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में, उस सब को खातिर में लाकर इस मशीन में सारी वो चीज़ें जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की ज़रूरियात हैं या रिक्वायरमेंट्स हैं, उनको हमने पूरा करते हुए ये मशीन बनाई है। अब मशीन से ज़्यादा अहम चीज़ ये है कि हम देखते आए हैं कि पाकिस्तान में जो इंतखाबात होते हैं वो हमेशा तनाज़ात का शिकार हो जाते हैं। पाकिस्तान में हारने वाला हार नहीं मानता, जीतने वाली की जीत मशकूक होती है। उससे होता क्या है कि पार्लियामेंट का जो वक़ार है, पार्लियामेंट की जो स्ट्रेंथ है, वो नहीं रहती जो कि एक शफाफ गैर मुतनाज़ा इलेक्शन से मुमकिन होती है। इस सिलसिले में जितने भी पुराना जो एक तरीक़ाकार, मुरवजा तरीक़ाकार है, उससे हमें वो नताइज हासिल नहीं हुए जिससे कि शफाफियत और इंतखाबात के अमल को एक हैसियत मिल सके, एक वो वाली हैसियत जो कि किसी भी मुकाबले के नताइज पर होती है। जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब ने न्यूट्रल एम्पायर्स क्रिकेट में इंट्रोड्यूस कराए थे, कोई तनाज़ा नहीं होता कि इस अंपायर ने इसको फेवर कर दिया, उसको फेवर कर दिया। इसी तरह हमारा मकसद भी यही है कि टेक्नोलॉजी आए जिसमें कि हारने वाला हार माने और जीतने वाला की जो जीत है उसमें एक मॉरल वो हो, एलिमेंट हो। इस एक्सरसाइज का मकसद ये है कि हम बड़े शुक्रगुजार हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कि वो उन्होंने हमें आज ये मौका दिया है कि हम उनके सामने डेमॉन्स्ट्रेशन करें। और मुझे ये भी यकीन है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हमारी जो एक बुनियादी चीज़ टेक्नोलॉजी की तरफ रुजू करना है। मशीन कोई भी हो, लेकिन असल मकसद ये है कि जो इंतखाबी नताइज हैं, जिसमें कि पोलिंग के दौरान, पोलिंग के बाद जो धांधली होती है, उसका सदेबाब किया जाए और इस्तेमाल के लिहाज से भी एक आसान यूज़र फ्रेंडली मशीन हो जो कि वोट डालने वाला भी उसको बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सके, और जो कंडक्ट कर रहे हैं इलेक्शंस को, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उनके लिए भी आसानी हो कि उनका स्टाफ जो है तो उस प्रोसेस को आसानी से समझ ले। तो दूसरी चीज़ ये है कि इसको सिक्योर होना चाहिए, यानी कोई इंटरनेट से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वाईफाई नहीं है, कोई ब्लूटूथ नहीं है, तो इसको, और ना कोई इसका ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो इसको हैक करना या जो भी है वो मुमकिन नहीं है। मेरी आपकी वसातत से, पूरे पाकिस्तानी अवाम से, पॉलिटिकल पार्टी से, अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी से, कि वो आएँ और इस मशीन का मुआयना करें, इस पूरे प्रोसेस का मुआयना करें, उनके सवालात हों, जो भी उनकी खदशात हों, उनको दूर करना हमारा फ़र्ज़ बनता है। क्योंकि ये इलेक्शन जो है तो पूरी पाकिस्तान का इलेक्शन होगा,
اور اس میں ساری پولیٹیکل پارٹیز سٹیک ہولڈر ہیں. تو ہماری ان سے صرف یہی درخواست ہے کہ وہ مخالفت برائے مخالفت نہ کریں، آرگومنٹس پہ، لاجک پہ، فیکٹس پہ وہ جو ہے اس چیز پہ تنقید کریں. لیکن اس پروسیس کو، یہ ڈیبیٹ جو کہ آلریڈی شروع ہو چکی ہے کہ آیا ہم نے وہ پرانے طریقے پہ رہنا ہے جس میں کہ کوئی خاص لوگ یا ایک خاص طبقہ اس ووٹرز کو وہ انفلوئنس کر سکے، بیکاز گاؤں میں اور جگہوں پہ ایسے ہوتا ہے کہ جو کینڈیڈیٹ ہوتا ہے وہ اثر و رسوخ استعمال کرتا ہے، وہ پیسے استعمال کرتا ہے، وہ دھونس استعمال کرتا ہے. تو اس سے جو ضائع ہونے ہوں گے ووٹ وہ بھی صفر ہو جائیں گے، کیونکہ اکثر جو الیکشنز ہوتے ہیں وہ کئی الیکشنز ایسی بھی ہوتے ہیں جس میں 100-200 کا 50 کا فرق ہوتا ہے. تو یہ ٹیکنالوجی ان سارے مسائل کا جواب ہے، اور کئی ممالک نے اس پہ کام آلریڈی شروع کر دیا ہے. ہم یہی امید کرتے ہیں آپ کے ساتھ ایک دفعہ ہماری جو ڈیمانسٹریشن ہے وہ ہو جائے، اس کے بعد ہم آپ سے بالکل واپس آئیں گے اور آپ سے ہر پہلو پہ جو ہے تو اس پہ ہم بات کریں گے. دیکھیں، اس وقت لاگت کی بات نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ ہم نے جو بنایا ہے وہ پروٹوٹائپ ہے. پروٹوٹائپ کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک ماڈل مشین بناتے ہیں جس میں سارے وہ فیچرز ہیں. پھر جب اس کی کمرشل مینوفیکچرنگ، وہ جس کو بھی ایوارڈ، وہ الیکشن کمیشن کمیشن آف پاکستان اس کو ٹینڈر کرے گا، اور اس میں سارے مشینیں، نیشنل انٹرنیشنل جو بھی مشینیں ہیں وہ آئیں گی. وہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے کہ وہ کس مشین کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں اور کس کو نہیں کرتے. شبلی فراز صاحب، یہ جو آپ کی حکومت کا آر ٹی ایس کا ایک اسکینڈل تھا، یہ بھی ٹیکنالوجی کا اسکینڈل ہے. نادرا آپ کے ماتحت ہے. آج تک 3 سال ہو گئے ہیں آر ٹی ایس کے بیٹھنے کی وجوہات آپ کے ماتحت ادارے نادرا نے نہیں بتائی. اور پھر 20 پریزائڈنگ افسر ڈسکا میں جو افواہ ہوئے، آپ کی پنجاب حکومت نے آج تک کوئی رپورٹ جاری نہیں کی. آپ چلیں ای وی ایم مشین کو متعارف کرانے، کون آپ پہ یقین کرے گا؟ دیکھیں، پاکستان کے عوام یقین کریں گے. جو منفی سوچ رکھتے ہیں وہ اس پہ کبھی بھی اپنا کوئی پازیٹیو بات نہیں کریں گے. تو ہماری جو آڈینس ہے، ہمارا جو کانسٹیٹوئنسی ہے وہ پاکستان کے عوام ہیں. آیا وہ اس پہ یقین کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ اور میرا یہ خیال ہے جو کہ ہم نے پچھلے 10 دنوں سے 15 دنوں سے جو ہم نے ایک مہم چلائی ہے، اس میں پاکستان اور خاص طور پہ نوجوان جو کہ 63% اس ملک کی پاپولیشن کا حصہ ہیں، جو کہ اہم ترین وہ ہیں، انہوں نے اس کی پذیرائی بھی کی ہے اور ٹیکنالوجی کی شفٹ کو سراہا ہے. آیا ہمارے پاس آر ٹی ایس کا جواب بھی آپ کو مل جائے گا. پورے میکینزم کو آپ بھی آدھی انفارمیشن پہ اپنی رائے نہ دیں. ہم آپ کے پاس واپس آ کے ہم آپ کو پوری جو ٹیکنیکل اسپیکٹ ہے پوری مشین کا، ووٹر کا داخل ہونے سے لے کر نتائج کے اعلان تک، کس طرح سے وہ نتائج اس پولنگ سٹیشن سے ادھر ہیڈ کوارٹرز میں پہنچیں گے اور کس رفتار سے پہنچیں گے اور کس اس کے ساتھ یقین کے ساتھ پہنچیں گے، یعنی اوتھینٹکلی پہنچیں گے، وہ آپ کو ہم بتا دیں. دیکھیں، میں نے آپ سے کہا ہے نا کہ یہ ساری ٹیکنیکل چیزیں جب ہم ایک دفعہ اپنی ڈیمانسٹریشن کر دیں گے، اس کے بعد آئیں گے اور ہم آپ کے سامنے آپ کے جواب دے ہوں گے. خاص ٹیکنیکلٹیز ہیں اور آپ یہ نہیں چاہتے کہ میڈیا کے سامنے الیکشن کمیشن کو بریف کر سکیں. الیکشن کمیشن کی طرف سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ بند کمرے میں ہو، کوئی حکم یا کوئی اس طرح کی چیزیں. دیکھیں الیکشن کمیشن آف پابندی ہے تو یہ کس کا؟ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں. الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک آئینی ادارہ ہے. اس کا اختیار ہے کہ وہ جو بھی فیصلہ کرتا ہے ہم اس کو منوان قبول کریں گے. تو یہ سوال اس کا جواب میں یہی دے سکتا ہوں. جی دیکھیں، یہ مشین تیار ہوئی ہے پچھلے 90 دن میں. وزیر اعظم صاحب کو بھی دکھایا. نہیں جی نہیں. دیکھیں، بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ ایک عوامی ادارہ ہے.
पार्लियामेंट में मेंबरान इसी प्रोसेस के थ्रू आते हैं तो ज़ाहिर है कि वो उसके सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, और वज़ीर आज़म साहब को भी दिखाई गई, स्पीकर साहब को भी दिखाई दी, सदर साहब को भी दिखाई गई, अपने जो मीडिया के हमारे दोस्त हैं उन्होंने भी देखा मशीन को और उसकी जो परफॉर्मेंस है उसको भी देखा। अब देखें, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हम डिक्टेट नहीं कर सकते हैं। हमारी हुकूमत इस पे यकीन रखती है कि जितने भी आईनी इदारे हैं वो अपने जो भी अपना वो काम करें, अपने मुतल्लिका काम में हम उनसे कोई सवाल जवाब नहीं करेंगे। अच्छा ये बताइएगा, अगर वो मशीन इसमें कोई इस तरह के टेक्निकल इशू नहीं थे, कोई चीज़ नहीं, आपको कोई ऐसी चीज़ नज़र आई जो खुफिया होनी चाहिए जो सबके सामने ना दिखा सकी? नहीं जी, नहीं, बिल्कुल नहीं। देखें, इसमें कोई खुफिया तो है ही नहीं, क्योंकि जितनी हम ट्रांसपेरेंसी चाहते हैं इलेक्शन में, इसी तरह हम चाहते हैं कि वो मशीन भी जो टेक्निकल लोग हैं, जितनी सियासी पार्टियां हैं, वो अपने टेक्निकल एक्सपर्ट्स को भेजें, वो इस मशीन का पूरा मुआयना करें, इसको खोलें, इसको परखें, हर चीज़। लेकिन टेक्निकल एक्सपर्ट्स जो कि उनकी अपने नुमाइंदा हों, जो कि उन्होंने उनका वो करना है, तयन करना है, वो आके इसको मेरिट्स पे, बिकॉज ये टेक्निकल लोग जो कि जिन बातों की आप कर रहे हैं, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आप कहें कि इसको छुपाया जा रहा है। हम ये मशीन बिल्कुल बरसर आम रखेंगे, उनकी अपोजिशन पार्टीज़ के जो भी अपने वो टेक्निकल नुमाइंदे भेजेंगे वो उसको देख सकते हैं। और बाय द वे, ये फैसला जो है इलेक्शन कमीशन ने करना है। देखिए जी, कॉस्ट का तो मैं अभी आपको बता चुका हूँ। अंदाज़न तो ये है कि जो बाहर की जो मशीनें आती हैं उससे तकरीबन आधी कीमत हो। ये इसका नाम है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, हाँ, लोकली मेड जी। तो इसमें सबको वो जो वो मैं बिल्कुल इन चीज़ों का जवाब जब वहाँ से हो जाएंगे तो बिल्कुल आप रहें, मैं हाजिर हूँगा और मैं आपके हर सवाल का जवाब दूँगा।